अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज मंगल 10 सितंबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। डाउन साइजिंग को राइट साइजिंग का नाम देकर हुकूमत 1.5 लाख लोगों को बेरोजगार करने को तैयार। निचले ग्रेड की पोस्ट भी आउटसोर्स होंगी। सदर और वजीर आजम के इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस के एजाज में इशाइये का एहतमाम। आईनी तरमीम के लिए नंबर पूरे करने का दावा कर दिया गया। यूक्रेन के रूस पर पैदर पे ड्रोन हमले। 144 यूक्रेनी ड्रोन तबाह। रूसी फौज का दावा। शुमाली कोरिया जौहरी हथियारों पर ब्रेक लगाने के लिए तैयार नहीं। अमेरिका और उसके इत्तेहादियों से लड़ने के लिए हर वक्त तैयार हैं। 66वें यौम तासीस के मौके पर मुनक्कदा तकरीब से किम जोंग उन का खिताब। एशियन चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट। पाकिस्तान और कोरिया के दरमियान खेला गया मैच भी 2-2 गोल से बराबर। पाकिस्तान इवेंट का तीसरा मैच 11 सितंबर को जापान के खिलाफ खेलेगा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। विफाकी काबीना ने 1.5 लाख असामियां खत्म करने की मंजूरी दे दी और साथ ही आर्मी एक्ट में तरामीम के जरिए राइट साइजिंग के इकदाम से मुतासरा मुलाजमीन को मालियाती पैकेज देने की इजाज़त भी दे दी है। वज़ीर आज़म की मंजूर करदा राइट साइजिंग कमेटी की तजवीज़ काबीना ने भी मंजूर कर ली है। काबीना के फैसले के मुताबिक 60% खाली असामियां जो तकरीबन 1.5 लाख हैं उन्हें ख़त्म होने वाली असामियां करार दे दिया जाएगा। पेंशन बिल को कम करने में मदद के लिए काबीना ने सफाई, प्लम्बरिंग, बागबानी वगैरह समेत गैर उमूमी कामकाज से मुतालिक तमाम आसामियां आउटसोर्स करने का भी फैसला किया है। हुकूमत में 1 ta 16 ग्रेड के मुलाजमीन की तादाद में ज़बरदस्त कमी आएगी। वफाकी काबीना ने वजारतों और डिवीजनों में हंगामी ज़रूरत की बुनियाद पर तश्कील दी गई आसामियों के खात्मे की तजवीज़ की भी मंजूरी दे दी है। एक्ट में ये तरामीम इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने तजवीज़ की थी ताकि हुकूमत के राइट साइजिंग इकदाम के नतीजे में मुतासर होने वाले मुलाजमीन को मालियाती पैकेज दिया जा सके। अगस्त के महीने में तरसीलात ज़र $3 अरब रही, जो कि गुज़िश्ता साल के इसी महीने के मुकाबले में 40.5% ज़्यादा हैं, जबकि पाकिस्तानियों की जानिब से बैरून मुल्क मुलाजमतों के हुसूल में भी इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक के जारी करदा आदादोशुमार के मुताबिक अगस्त में तरसीलात ज़र $2.94 अरब रही, जो कि गुज़िश्ता साल अगस्त में $2.09 अरब थी। जुलाई के मुकाबले में अगस्त में तरसीलात ज़र में कमी देखने में आई। स्टेट बैंक के मुताबिक सऊदी अरब से 45% इजाफे के साथ $713 मिलियन, UAE से 75% इजाफे के साथ $538 मिलियन, बरतानिया से 44% इजाफे के साथ $475 मिलियन, यूरोपीय ममालिक से 29% इजाफे से $367 मिलियन, जबकि दीगर ममालिक से 42% इजाफे के साथ $237 मिलियन की तरसीलात ज़र मौसूल हुई। दूसरी जानिब मुल्की तजारती अशिया की बरामदात गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में 14% बढ़ गई हैं। अगस्त 2024 में बरामदात $620 मिलियन इजाफे के साथ $5.1 बिलियन तक पहुँच गई। बरामदात में इजाफे से पाकिस्तान का तजारती खसारा $3.75 बिलियन से कम होकर $3.6 बिलियन तक पहुँच गया है। सदर और वज़ीर आज़म के इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस के एजाज़ में इशाइये का एहतमाम किया गया। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने आईनी तरमीम के लिए नंबर पूरे करने का दावा कर दिया है। हुकूमत को कौमी असम्बली में 224 अराकीन की हिमायत हासिल है। फजलुर रहमान ने भी यकीन दहानी करवा दी है। सदर आसिफ जरदारी का कहना है कि महाज आराई के खिलाफ सियासी इत्तेहाद की ज़रूरत है, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हुकूमती उमूर में ताउन पर इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियन से इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसियों में तसलसल की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसियों में तसलसल की ज़रूरत है। रवां साल अगस्त में महंगाई की शरह 9.6% पर आना मईशत में बेहतरी की अक्कासी करता है।
انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی سیاست کی قربانی دے کر ملکی معیشت کو دیوالیہ ہونے سے بچایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ملک و قوم کے لیے بتدریج بہتری کے آثار پیدا ہو رہے ہیں۔ پاکستان چھوڑنے والے افغان باشندوں کی تعداد 7 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ واپسی کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر رہنے والے افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ 9 ستمبر تک پاکستان سے جانے والے افغان باشندوں کی کل تعداد 7,13,046 ہو گئی ہے۔ 17 اگست سے 9 ستمبر تک پاکستان چھوڑنے والے 21,193 افغان باشندوں میں 7,843 مرد اور 6,012 خواتین کے علاوہ 7,338 بچے بھی شامل ہیں۔ یوکرین نے دنیا کی سب سے بڑی ایٹمی طاقت روس پر ڈرون حملے شروع کر دیے ہیں۔ روسی فوج نے 144 یوکرینی ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ یوکرین کی جانب سے روس پر بڑے ڈرون حملے، ایک خاتون کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے جبکہ متعدد افراد زخمی ہیں۔ اس کے علاوہ درجنوں مکانات تباہ ہو گئے، کئی عمارتیں آگ کی لپیٹ میں ہیں۔ روسی فضائی دفاع نے ماسکو کے علاقے میں 20 ڈرونز مار گرائے۔ 43 افراد کو عارضی رہائش کے مراکز میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ حملہ یوکرین کی جانب سے کیے گئے اب تک کے سب سے بڑے ڈرون حملوں میں سے ایک ہے۔ روسی ایویشن اتھارٹی کے مطابق حملوں کے بعد ماسکو کے 4 ہوائی اڈوں میں سے 3 کو فضائی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ دارالحکومت کی طرف جانے والی ایک بڑی سڑک کو بھی جزوی طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کا کہنا ہے کہ ہم اپنے جوہری ہتھیاروں کی تعداد کو تیزی سے بڑھانے کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے اپنی جوہری قوت کو امریکہ اور اس کے اتحادوں کے ساتھ لڑائی کے لیے مکمل طور پر تیار کرنے کی کوششوں کو 2 گنا کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ اس بات کا اظہار انہوں نے 76ویں یوم تاسیس کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ اور اس کے حواریوں کی طرف سے لاحق مختلف خطرات کا سامنا کرنے کے لیے ایک مضبوط فوج کی ضرورت ہے۔ مسٹر کم نے یہ بھی کہا کہ شمالی کوریا کو اس خطے میں امریکی زیر قیادت جوہری بنیادوں پر قائم فوجی بلاک کی وجہ سے سنگین خطرے کا سامنا ہے۔ جنوبی کوریا کی خفیہ ایجنسی کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا نے سیلاب سے قبل حفاظتی اقدامات نہ کرنے پر 30 افسران کو پھانسی دے دی ہے۔ جنوبی کوریا میں مونسون کی شدید بارشیں جاری ہیں۔ 9 جولائی سے شروع ہونے والی بارشوں نے سیلابی صورتحال پیدا کر دی ہے۔ ملک کے تمام نشیبی علاقے سیلاب کی زد میں ہیں۔ وسطی اور جنوبی علاقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے۔ شدید بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ تباہ کن سیلاب سے 1500 افراد ہلاک یا لاپتہ ہوئے تھے جبکہ ہزاروں گھر تباہ ہو گئے۔ دوسری جانب شمالی کوریا کے سپریم لیڈر کم جونگ ان کے حکم پر حکمران جماعت کے صوبائی کمیٹی کے سابق سیکریٹری سمیت 30 افسران کو پھانسی دے دی گئی ہے۔ ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان اور کوریا کے درمیان کھیلا جانے والا دوسرا میچ بھی برابر ہو گیا۔ پاکستان اور کوریا کے درمیان میچ 2-2 گول سے برابر رہا۔ قومی ٹیم کی جانب سے دونوں گول عبدالحنان شاہد نے اسکور کیے۔ اس سے قبل پاکستان کا ایونٹ میں پہلا میچ ملائیشیا کے خلاف بھی 2-2 گول سے برابر ہوا تھا۔ پاکستان ایونٹ کا تیسرا میچ 11 ستمبر کو جاپان کے خلاف جبکہ چوتھا میچ 12 ستمبر کو چین کے خلاف کھیلے گا، جبکہ پاکستان اپنے پول کا آخری میچ 14 ستمبر کو پاکستانی وقت کے مطابق رات 12:30 بجے روایتی حریف بھارت کے خلاف کھیلے گا۔ تاہم ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل 16 اور فائنل 17 ستمبر کو کھیلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔